जनरल नॉलेज में आज हमने नोबेल प्राइज़ के बारे में देखना है कि ये जो नोबेल प्राइज़ है बेसिकली जो है ना इससे मुतालिक क्वेश्चन किस तरह से आपसे पूछे जा सकते हैं। चूँकि वन पेपर के अंदर और वन पेपर के अलावा पीएमएस का जो जनरल नॉलेज का पोर्शन होता है या फिर आप सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन या फिर केपीके या कहीं भी आप अगर एग्ज़ाम देना चाह रहे हैं तो उसमें जो है ना आपसे जनरल नॉलेज में आपसे नोबेल प्राइज़ के बारे में आपसे मुकम्मल तौर पर उसके बारे में इंफॉर्मेशन ली जा सकती है। बेसिकली ये जो नोबेल प्राइज़ है, ये अल्फ्रेड नोबेल फर्स्टली इंट्रोड्यूस्ड द नोबेल प्राइज़ यानी कि सबसे पहले अल्फ्रेड नोबेल ने इसको जो है ना इंट्रोड्यूस करवाया था। अल्फ्रेड नोबेल 1833 में इनकी बर्थ है और 1896 में जो है ना इनकी डेथ है। यानी कि इनका जो लाइफ स्पैन है वो 1833 से लेकर 1896 1833 टू 1896। बेसिकली जो अल्फ्रेड नोबेल था ही वाज अ स्वीडिश केमिस्ट, इंजीनियर एंड इंडस्ट्रियलिस्ट। यानी कि ये केमिस्ट भी था, इंजीनियर भी था और इंडस्ट्रियलिस्ट भी था। इसकी कुछ हिस्ट्री इस तरीके से है कि जब अल्फ्रेड नोबेल जो है ना अपनी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम में था, तो इन्होंने ये कहा कि भई जो मेरी प्रॉपर्टी है, जो मेरे पास जो मेरी वेल्थ है, मेरी जो है ना जो मेरे एसेट्स हैं, वो उन लोगों को दिए जाएँ जिन लोगों ने ह्यूमन बीइंग्स के लिए, ह्यूमन वेलफेयर के लिए कोई काम किया है या दुनिया के अंदर कोई ऐसा काम किया है जो इंसान की डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट भलाई के लिए हो, ह्यूमन बीइंग्स की ब्लेसिंग के लिए हो। तो ये जो है ना अल्फ्रेड नोबेल का जो है ना ये उनकी विश थी। तो उसको जो है ना पूरा करते हुए नोबेल प्राइज़ वाज़ फर्स्टली गिवन इन 1901। तो 1901 में नोबेल प्राइज़ को जो है ना 1901 में दिया गया। इट वाज़ कंट्रीब्यूटेड टू दोज़ 1 पर्सन, 2 person, 3 person, or even to any organization which contributed to human beings. बेसिकली ये जो नोबेल प्राइज है, ये एक शख्स को भी दिया जा सकता है, दो अशखास को भी दिया जा सकता है, इसी तरीके से 3 पर्सन्स को भी दिया जा सकता है और किसी ऑर्गेनाइजेशन को भी दिया जा सकता है। लेकिन 3 से ज़्यादा लोगों में नोबेल प्राइज़ नहीं दिया जा सकता। नोबेल प्राइज़ की जो डोमेन्स हैं, वो हमारे पास 5 मेजर डोमेन्स हैं। एक नोबेल प्राइज़ फिज़िक्स में दिया जाता है, दूसरा जो नोबेल प्राइज़ है वो केमिस्ट्री के अंदर दिया जाता है, तीसरा जो है ना वो लिटरेचर के अंदर और फिर पीस के अंदर, मेडिसिन के अंदर और एक और जो है ना जो एडिशन हुआ वो इकोनॉमिक्स का जो है ना वो एडिशन हुआ कि नोबेल प्राइज़ इकोनॉमिक्स के अंदर भी जो है ना अब दिया जाने लगा है। तो बेसिकली फिजिक्स, केमिस्ट्री, लिटरेचर, पीस और मेडिसिन के अंदर जो है ना नोबेल प्राइज़ दिया जाता है। अब इसमें सबसे अहम बात समझने वाली ये है कि ये जो नोबेल प्राइज़ है बेसिकली इस नोबेल प्राइज़ में होता क्या है? तो नोबेल प्राइज़ में 3 चीज़ें होती हैं। एक आपके पास होता है गोल्ड मेडल। गोल्ड मेडल जो है ना वो जो है ना जिसके ऊपर अल्फ्रेड नोबेल की एक पोर्ट्रेट एक तस्वीर बनी हुई होती है वो दिया जाता है। दूसरे नंबर पर डिप्लोमा सर्टिफिकेट दी जाती है और उस सर्टिफिकेट के अंदर बेसिकली आपकी अचीवमेंट का ज़िक्र किया जाता है, आपकी उसमें तस्वीर होती है और आपने जो दुनिया में जो हैरान कुन कारनामा सर अंजाम दिया है, वो जो है ना वहाँ पर बताया जाता है। और तीसरा जो है ना वो होता है मॉनेटरीली अवार्ड होता है। बेसिकली वो जो अवार्ड है, वो अवार्ड इस सूरत में दिया जाता है, वो स्वीडिश करेंसी में 10 मिलियन रुपए जो है ना वो रखे गए हैं और वो एलोकेट किए जाते हैं जो नोबेल प्राइज़ को विन करते हैं। तो मोस्ट जो विनर कंट्रीज़ हैं नोबेल प्राइज़ में, वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की सबसे ज़्यादा जो रिसर्च है, जिसमें वो नोबेल प्राइज़ विनर भी है, वो मेडिसिन के अंदर है और दूसरे नंबर पर यूके है। और इसी तरीके से तीसरे नंबर पर अगर हम बात करें मुस्लिम कंट्रीज़ में, तो मुस्लिम कंट्रीज़ में जो है ना इजिप्ट जो है ना वो नोबेल प्राइज़ लेने में जो है ना, वो मुसलमानों के अंदर सबसे ज़्यादा आगे है। इसी तरीके से फेमस नोबेल प्राइज़ विनर्स में अगर हम ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो इंटरनेशनल कमिटी ऑफ द रेड क्रॉस आईसीआरसी जो कि 1863 के अंदर जनीवा के अंदर बनी थी और इनकी जो सबसे अहम जो खिदमात हैं वो मेडिकल के शोबे में है, मेडिकल के डिपार्टमेंट में है। बेसिकली जितने वार टॉर्न स्टेट्स होती हैं
وہاں پر ریڈ کراس جو ہے نا وہ آگے آگے ہوتی ہے، یا جہاں پر کوئی بھی قدرتی آفت، کوئی کیٹاسٹرافی، کوئی ارتھ کویک یا کوئی بھی جو ہے نا سونامی کی سچویشن ہوتی ہے، تو وہاں آئی سی آر سی جو ہے نا ویری فرسٹ وہاں ایڈ کے لیے جو ہے نا پہنچتی ہے۔ تو میڈیکل فیسلٹیز میں سب سے جو ہے نا فیمس جو ہمارے پاس آرگنائزیشن ہے وہ آئی سی آر سی یعنی کہ انٹرنیشنل کمیٹی آف دا ریڈ کراس۔ تو ریڈ کراس کو جو ہے نا نوبل پرائز جو ہے نا آرگنائزیشن کے اندر جو ہے نا وہ دیا گیا، اور یہ بہت سارے نوبل پرائز جو ہے نا ون کر چکے ہیں۔ اس کے بعد اگر ہم فیمس پرسنالٹیز کی بات کریں تو فیمس پرسنالٹی میں نوبل پرائز لینے والے میں ایک جو ہے نا نیلسن مینڈیلا۔ نیلسن مینڈیلا اور اس کے ساتھ جو ہے نا وہ ہے ایف ڈبلیو ڈی کلرک۔ انہوں نے 1993 کے اندر نوبل پرائز ون کیا فار مومنٹوس کنٹریبیوشن ٹو پیسفل ایلیمینیشن آف اپارتھیڈ ان ساؤتھ افریقہ۔ بیسیکلی ساؤتھ افریقہ میں جو ہے نا جو نسلی امتیاز تھا، جو اس میں کریڈ کی، جو اس میں کلر کی ڈسٹنکشن تھی، اس میں جو ہے نا اس کو ایلیمینیٹ کروانے میں نیلسن مینڈیلا کا بہت بڑا رول تھا۔ تو اس ایفرٹ کی بنا پر ان کو 1993 کے اندر جو ہے نا نوبل پرائز دیا گیا۔ یہ نیلسن مینڈیلا کو جو ہے نا ملا۔ اس کے بعد دوسرے جو ہے نا مارٹن لوتھر کنگ، یہ بھی فیمس پرسنالٹی ہیں جن کو نوبل پرائز جو ہے نا وہ ایوارڈ کیا گیا۔ 1964 نوبل پیس پرائز واز ایوارڈڈ ٹو دا امریکن بیپٹسٹ منسٹر اینڈ ایکٹیوسٹ مارٹن لوتھر کنگ جونیئر for his non-violent struggle for civil rights of the Afro-American population. He is the 12th American recipient to the prestigious Peace Prize. مارٹن لوتھر کنگ انہوں نے بھی جو ہے نا پیس کے اندر نوبل پرائز جو ہے نا حاصل کیا، اور ان کا جو ہے نا جو سب سے اہم کارنامہ ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے بھی نسلی امتیاز کو ختم کرنے میں اپنا بہت بڑا جو ہے نا وہ رول پلے کیا۔ اس کے علاوہ سیول رائٹس کے اوپر بھی انہوں نے بہت ورک کیا۔ تو مارٹن لوتھر کنگ کو بھی 1964 کے اندر نوبل پرائز جو ہے نا دیا گیا۔ آپ کو یاد ہوگا ہم جو ہے نا آئی ہیو اے ڈریم کے نام سے جو ہے نا ایک ایسے ہے مارٹن لوتھر کنگ کا، اور وہ جو ایسے ہے آئی ہیو اے ڈریم، بیسیکلی اس میں جو ہے نا وہ یہ خواب دیکھتے ہیں، ان کی یہ وش ہوتی ہے کہ جو ہے نا دنیا کے اندر، امریکہ کے اندر خاص طور پر جو ہے نا کیا ہو، نسلی امتیاز کا خاتمہ ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا ایک ایکول سیول رائٹس جو ہے نا وہ دیے جائیں۔ تو یہ مارٹن لوتھر کنگ کا جو ہے نا اچیومنٹ ہے۔ اس کے بعد محمد یونس کی اگر ہم بات کریں تو محمد یونس نے بھی پیس پرائز، اور ہی واز بنگلہ دیشی سوشل انٹرپرینیور، بینکر، اکونومسٹ اینڈ سول سوسائٹی لیڈر۔ ان کو بھی جو ہے نا نوبل پرائز جو ہے نا دیا گیا۔ محمد یونس، ان کا تعلق جو ہے نا بنگلہ دیش سے ہے، اور یہ ایک فیمس جو ہے نا مسلم جو ہے نا پرسنالٹی ہے محمد یونس۔ ان کو 2006 کے اندر نوبل پرائز جو ہے نا دیا گیا۔ اسی طریقے سے انور سادات، انور سادات بھی سب سے اہم بات یہ ہے کہ انور سادات کا تعلق ایجپٹ سے ہے، اور یہ ایجپٹ کے جو ہے نا پریزیڈنٹ رہے ہیں۔ اور ان 1978 سادات اینڈ Prime Minister of Israel signed a peace treaty in cooperation with US President Jimmy Carter. انہوں نے 1978 کے اندر جو ہے نا انور سادات نے اور جو پرائم منسٹر آف اسرائیل ہے انہوں نے جو ہے نا ایک پیس ٹریٹی جو ہے نا وہ سائن کیا تھا، اور ان کے اس پیس ٹریٹی کی بنا پر ان کو نوبل پرائز دیا گیا۔ وہ جو پیس ٹریٹی ہے بیسیکلی اس کا نام ہے کیم ڈیوڈ ایکارڈ۔ تو کیم ڈیوڈ ایکارڈ جو ہے نا وہ ایک اسرائیل اور جو عرب کنٹری ایجپٹ ہے ان کے درمیان ایک معاہدہ ہوا تھا، اور پیسفل جو ہے نا سچویشن جو ہے نا وہ ریزالو کی گئی۔ تو اس بنا پر انور سادات کو بھی نوبل پرائز جو ہے نا وہ دیا گیا۔ اسی طریقے سے نوبل پرائز جو لٹریچر کے اندر 1913 میں دیا گیا وہ رابندر ناتھ ٹیگور کو دیا گیا، اور انہوں نے لٹریچر کے اندر جو ہے نا اپنی جو ڈسٹنکشن ہے اس کو جو ہے نا انہوں نے کافی زیادہ ایکسپریس کیا، اور ان کو انگلش لٹریچر کے اندر جو ہے نا نوبل پرائز دیا گیا۔ بیسیکلی یہ جو نوبل پرائز ہے اس میں جو آپ سے کویسچن کیے جائیں گے
उसमें आपसे नोबेल प्राइज़ की हिस्ट्री के बारे में भी पूछा जा सकता है। इसी तरीके से आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि वो कौन-सी ऑर्गनाइज़ेशन है जिसने सबसे ज़्यादा नोबेल प्राइज़ जो है ना हासिल किए। तो जैसे मैंने अभी आपको बताया कि वो रेड क्रॉस है। इसी तरीके से फेमस पर्सनैलिटीज़ के बारे में पूछा जा सकता है और नोबेल प्राइज़ की जो लेटेस्ट जो लेने वाले हैं, वो क मेडिसिन के अंदर उनका ताल्लुक कहाँ से है, इकोनॉमिक्स में लेने वालों का ताल्लुक कहाँ से है, लिटरेचर में लेने वालों का ताल्लुक कहाँ से है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना वो आपसे पूछी जा सकती हैं।